बहन की तरफ देखा। वो बिना दुपट्टे के छत पे कपड़े सुखाने गई थी। राहत ने बहन को बहुत डांटा। कितनी बार बकवास की है, छत पे जाओ तो हिजाब करके जाओ, वरना कोई जरूरत नहीं छत पे जाने की। तुमको मेरी बात की समझ नहीं आती क्या? अम्मी हानिया को समझा दें, अगर दोबारा इसको मैंने ऐसे देखा तो इसकी टांगे तोड़ दूंगा। हानिया खामोश हो गई। भाई मैं तो बस कपड़े डालने गई थी, सुखाने के लिए। राहत सख्त लहजे में, बकवास न कर समझी, हिजाब के बिना मैं अब तुमको न देखूं। फातिमा ने मैट्रिक का इम्तिहान अच्छे नंबरों से पास कर लिया। वो पढ़ना चाहती थी, लेकिन इसका खानदान बहुत सख्त था। मतलब ये कि कभी कोई लड़की इनके खानदान में आज से पहले कॉलेज यूनिवर्सिटी तक नहीं गई थी। बस आज आकर स्कूल में पढ़ा और बस घर बिठा दिया। फातिमा टॉप की तालिबा थी। वो मैथ में बहुत ज़हीन थी। इसके नंबर्स देखकर कई कॉलेजेस मुफ्त में दाखिला देने के लिए तैयार थे। अब्बा से बात की, अब्बा जान मैं पढ़ना चाहती हूँ। अब्बा ने बरादरी की जानिब देखा और आहिस्ता से बोला, मेरी बच्ची, हमारे ख़ानदान में लड़कियाँ कॉलेज नहीं जाती। फातिमा ने अब्बा के बहुत मिन्नत समाजत की। अब्बा जान आप यकीन रखें मुझ पे, आपका सर कभी झुकने नहीं दूंगी, आपको कभी खफा नहीं करूंगी। अब्बा मुझे बस एक मौका दे दें, मैं पढ़ लिख कर एक मकाम तक पहुंचना चाहती हूँ। अम्मी अबू से दरख्वास्त कर रही थी। खैर अब्बा ने बेटी की जानिब देखा और फैसला किया, ठीक है मैं तुमको कॉलेज पढ़ाने के लिए तैयार हूँ, लेकिन ख्याल रखना मेरी इज्जत का। फातिमा बहुत खुश थी, बहुत खुश। इसने एफएससी में दाखिला ले लिया। कॉलेज वालों ने मुफ्त दाखिला दिया। फातिमा दिल लगा कर पढ़ रही थी। इसकी नज़र सिर्फ अपनी मंजिल की जानिब थी। अब्बा के साथ चाचा ताया सब ने झगड़ा किया। तुम बेगैरत हो, बेटी को कॉलेज भेज रहे हो। अब्बा ने सबका मुकाबला किया और अपनी बेटी के लिए ढाल बनकर खड़े रहे। सब ने ये कहकर रिश्ता नाता तोड़ दिया कि हम बेगैरत के साथ रिश्ता नहीं रख सकते। फातिमा के अब्बा अब अकेले रह गए थे। फातिमा के सर पे हाथ रखा, बेटी मेरी लाज रखना। फातिमा ने एफएससी में टॉप किया, बहुत खुश थी। फिर एक दिन वो कॉलेज से घर वापस आ रही थी। एक लड़का बाइक इसके पीछे लेकर आने लगा। फातिमा इग्नोर करती रही, कुछ डर भी गई। फातिमा ने रास्ता भी बदला, लेकिन वो लड़का था कि पीछे पीछे आने लगा। फातिमा बाहिजाब बानिकाब खामोशी से नजरें झुकाए चलती रही। एक दिन वो लड़का सीटी बजाकर कहने लगा, जाने मन एक बार नजर उठाकर तो देख तो सही। फातिमा तेज कदमों से चलती रही। इसके दिल में एक डर सा रहने लगा। वो किताब खोलकर पढ़ना चाहती, लेकिन इस लड़के का ख्याल आता तो काम चाहती। अब बात यहाँ तक पहुँच गई, वो लड़का गिफ्ट देने की कोशिश करता, हाथ पकड़ने की कोशिश करता। आज तो इसने फातिमा का हाथ भी पकड़ लिया। फातिमा रोने लगी। इसकी एक दोस्त ने भी साथ आया करती थी। दोस्त खामोश रहती। फातिमा ने इस लड़के के सामने हाथ जोड़े, भाई अल्लाह का वास्ता है मेरे साथ ऐसा ना करो, मैं बहुत मुश्किल से इस मकाम तक आई हूँ, मेरे बाबा का फख्र हूँ मैं। वो लड़का मुस्कुरा कर बोला, तेरी आंखें मेरी जान लेती हैं, बहुत प्यार करता हूँ तुमसे, तुम्हारे साथ दोस्ती करना चाहता हूँ, अपना नंबर दे दो। फातिमा खामोशी से चलती रही। फातिमा की दोस्त ये कहकर साथ छोड़ गई, मैं तुम्हारे साथ जाऊंगी तो वो लड़का मुझे भी तंग कर सकता है, इसलिए अब मैं तुम्हारे साथ कॉलेज नहीं आ जा सकती। फातिमा क्या करती? आखिर वो जानती थी किस हालात में अम्मी अब्बू ने पढ़ने की इजाज़त दी है। अगर घर बताती हूँ तो सब ख़त्म हो जाएगा। लेकिन वो लड़का था कि आए रोज़ सताने लगा। कभी आवाज़ें कसता, कभी हाथ पकड़ता, कभी प्यार दोस्ती की बात करता। और फिर एक दिन गांव की एक औरत ने सड़क पे आते हुए फातिमा के साथ एक बाइक वाले को देखा। बस पूरे गांव में बात फैल गई, फातिमा का यार है वो बदकिरदार लड़की है। बात फैलते फैलते इसके घर तक जा पहुंची। फातिमा के चाचा को किसी ने बताया, आपकी बेटी का याराना है किसी के साथ, वो लड़का हर रोज इसके साथ आता है। चाचा ने फातिमा के बाबा से बात की। फातिमा कांपते जिस्म से किताबें सीने से लगाए रो रही थी। बाबा जान मैं गलत नहीं हूँ, मैं आपको बताना चाहती थी लेकिन हिम्मत नहीं हो रही थी। वो लड़का पिछले 2 महीने से मुझे तंग कर रहा है, आप चाहे खुदा की कसम ले लें, मैं सच कह रही हूँ। चाचा ने गाली दी और कहने लगे, अब झूठ बोलो जितने बोल सकती हो, भाई साहब इसकी शादी की तैयारी करें।
آپ کو شوق تھا اس کو جج بنانے کا۔ فاطمہ چیخ چیخ کر روتی رہی۔ میری چیخ کوئی سن لو، میں بے قصور ہوں، میرا کوئی قصور نہیں، میں قرآن پاک کے غلاف کی طرح پاک ہوں، میرا یقین کر لیں۔ لیکن کیا ہوا؟ اس کا کالج جانا بند کر دیا۔ وہ لڑکا ہوس کا پجاری، بدبخت حرام باپ کا بچہ، ہمارے معاشرے کا زہر، ہمارے معاشرے کا ناسور، گندگی کی پیدائش، اپنے دوستوں سے کہہ رہا تھا یار وہ مال تو بڑا سوہنا تھا لیکن اب وہ کالج آتی نہیں۔ کوئی بات نہیں، ایک گئی ہزاروں مل جائیں گی۔ جانتے ہو وہ لڑکا کون تھا؟ وہ لڑکا پہلی تصویر میں اپنی بہن کو پردہ کرنے کی تلقین کرنے والا، اپنی بہن کو حجاب کرنے کا کہنے والا، اپنی بہن کو باپردہ رہنے کی ہدایت کرنے والا، کسی کی بہن بیٹی کی زندگی پل بھر میں برباد کر گیا۔ فاطمہ کا ایک خواب تھا جسے وہ ہنستے مسکراتے پورا کر رہی تھی۔ پھر کوئی گندی نالی کا کیڑا آیا، پل بھر میں اس کی زندگی بدل گیا۔ باپ نے فاطمہ کے سر پہ ہاتھ رکھا۔ میری بچی، مجھے تم پہ یقین ہے، میں جانتا ہوں تم بے گناہ ہو، لیکن کیا کروں، لوگوں کے منہ کیسے بند کروں؟ فاطمہ نے بابا کا ہاتھ پکڑا۔ ابو جان آپ میری ڈھال بن جائیں، مجھے لوگوں سے لڑنے کی اجازت دیں، یقین رکھیں مجھ پہ۔ ابا ساری رات سوچتے رہے۔ چاچا نے فاطمہ کے لیے ایک رشتہ دیکھا تھا جو ان پڑھ سا تھا، لیکن بابا نے فیصلہ کیا، اپنی بیٹی پہ یقین کیا اور اس کی زندگی برباد ہونے سے بچائی۔ بابا اور فاطمہ کے بھائی فاطمہ کے ساتھ کھڑے ہو گئے، فاطمہ کو مزید آگے پڑھنے کی اجازت دے دی، اس لڑکے کے خلاف پولیس میں درخواست دے دی۔ فاطمہ کالج جانے لگی۔ بابا نے بیٹی پہ یقین کر کے اس کو زندگی بھر آنسو اور کسی کے پاؤں کی جوتی بننے سے بچا لیا۔ ایک فیصلہ فاطمہ کو زندگی دے گیا۔ وہ لڑکا ایک بار پھر فاطمہ کے پیچھے آیا۔ اس بار فاطمہ نے اس کے منہ پہ تھپڑ مارا، اسے گریبان سے پکڑا اور وارننگ دی، اب اگر میرے راستے میں آئے تو انجام کچھ مختلف ہوگا۔ پولیس کو کال کی، لیکن وہ لڑکا بھاگ گیا اور چوہے کی طرح چھپ گیا کہیں جا کر۔ بابا، امی اور بھائی کا ساتھ تھا، ہمت تھی اس کی، وہ درندے کے سامنے کھڑی ہو گئی اور پھر اللہ نے کرم کیا، اس نے محنت کی اور آج فاطمہ ایک گورنمنٹ جاب کرتی ہے، محکمہ ڈاک میں سرکاری فرائض سر انجام دے رہی ہے اور سب لڑکیوں کو بتا رہی ہے اگر آپ کے ساتھ کوئی گندگی کی پیدائش ایسا کر رہی ہے، کوئی لڑکا ایسا کرتا ہے تو اپنے ماں باپ پہ یقین رکھیں، ان کو بتائیں اور ایسے کتوں کا مقابلہ کریں۔ اور ماں باپ سے بھی درخواست ہے، بجائے لوگوں کی باتوں میں آ کر اپنی بیٹی کو زندگی بھر کے لیے درد دینے سے بہتر ہے اس پہ یقین رکھیں۔ امید ہے دوستو سٹوری اچھی لگی ہوگی، چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کا بٹن دبانا مت بھولیں تاکہ ہر نئے آنے والی سٹوری کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ ملتے ہیں اگلی سٹوری کے ساتھ۔